और तू मुझसे कहता है कि मैं इसके दिल में रहता हूँ। यार यहाँ से नुस्ती मना चुते वहाँ से गाना हो लगा खुशा गाना वो लगा ड्रम लश करार शी गाना देता वो लगाओ वो लगा गाना वो लगा गाना पश्तो वाला था वो लगाम का उर्दू वाला था वो लगा बस जगम जना भी है ना खमाखाए गोड़े खमाखा है वोड़ा जब देखो इधर स्टेक में को तो वो लगा सा और दासे रो गंदी वो लगा वाह चिदा से गम जना गंदी यार उस खुदा से दा अस्सलामु अलैकुम वालेकुम अस्सलाम संगा लगा खैर ठीक ठाक कशे जोड़े हाय सलाम के बराबर केना यार सही साहब दे खैर दे ठीक ठाक तबीयत सेहत बराबर ये अल्हम्दुलिल्लाह लका ما तो खाना खारे मखई तबीयतुना मखदी बीमार शवा खो नहीं अल्हम्दुलिल्लाह खा टाइम तेरीगे कलीम खान नशली द चरता वरते परुना नहीं पता न लगी वाला परुन मा पर टेलीफोन का वालो हो नंबर है न वो चता वालो ना बेगरा ता सड़ा दे सो पेरे में वरता रेंग वको सो पेरे में वरता रेंग वको खुदा बखट को मतलब पता नष्टा जे दमा दे समसला दा सो बिजी वो सचाले वो मतलब आगा दे रवान दे गोरा अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम केना लगा केना तबीयत से खाते वो लगा कलीम खाना पारू को में कल नजर तक अवल पाता देने लगे दा काल देना वो चता वो खैर खो यार बस زړه خال درته ویل نشم هغه سرانګي بیا خاله سے پوي خو مې کا ګوره خدا خو ملګرتیا دو کنه دوستای کې خدا ملګرتیا مون سره څنګه بس اخو داسې وکنه ها او غشو سنه میږي ملګری مې سبا ملګری دی کوم ایوا هغه ولا دا پرین ورته غلو بس کله چټی شولا ها او چې کله مې کله نه داسې چټی شولا مو بدله غړي کې ना مړه ها سورا مې کړه ها مکی موټل ته مې بوتللا ना مړه دا څه لکه رښتیا وایم کنه مکی ورشه پښتنه ورنه وکړه کني ډرایور نه پښتنه وکړه ها چې کله مې مکی موټل ته بوتللا ها اوسې کله ته ورغلاوي کله ته ورغلم دوی پورا کړی دا لکه میسیج وکړ چې راشه ها بس کله کله ته ورغلم بس ګاډي کې مې سورا کړل مکی موټل ته مې بوتلا بس چې کومه دا بس روټایم پوخړه کړه اگر ما دې 500 روپے والا سکرین می پوخړو او دا دوی خرچه کړی سکرین دې کم ځکه په خړلې وی خرچه کړی دی یار سکرین دې کم ځکه په خړ بس خو دې ویل چې ماته 500 روپے سکرین مرواله ما ته خل نه بخبا کېږي تعلیم دا خو ډېر ډېر خرچه مې کړل بس دا کلا دا پرون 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 وړا پرون خو مړه پرون خو چټي واسه مړه ډوزي دی ولې ډوز مارا کینا مړه پرون خو پرون چې وا کله چې